बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मार्गला टीवी न्यूज़ चैनल। हस्बे रिवायत सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट, जो हमारे नए देखने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें ताकि दोस्तों तक भी हमारी वीडियो जो है वो पहुँच सके। आज का जो हमारा व्लॉग है वो मौजूदा सियासत के अंदर जो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं उनका जो किरदार है, थोड़ा सा माजी के हवाले से भी और अब भी जो हो रहा है उस हवाले से है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो बानी थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, उन्होंने जब मुकदमा कत्ल जिसमें उनको सज़ाए मौत हुई है तो कटहरे में खड़े होकर एक बात कही थी कि मैं तारीख़ के हाथों मरने की बजाय जर्नैलों के हाथों मरना पसंद करूंगा। और ये बात वाकई उनकी सच साबित हुई कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो मुखालफिन हैं वो तंज़न कह लें या जो भी कह लें, वो लाख कोशिश के बावजूद भुट्टो को मार नहीं सके। और इस बात का एतराफ़ वो एक तंज़-आमेज़ जो है ना वो अंदाज में करते हैं, जी भुट्टो मार नहीं सका, इसका खुद भी एतराफ़ करते हैं। आज बड़ा एक जो गुज़श्ता दिनों सुप्रीम कोर्ट से जब तक फैसला नहीं आया तो तहरीक इंसाफ का जो निशान था इलेक्शन सिंबल बल्ले के ऊपर बड़ी बहस चली। इलेक्शन कमीशन से होता वो लाहौर हाई कोर्ट को भी पहुंचा, फिर पेशावर हाई कोर्ट पहुंचा, फिर रिव्यू पिटीशन इलेक्शन कमीशन की, फिर पेशावर हाई कोर्ट ने वापस, फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर। ये एक तवील जो है ना ये सिलसिला चला किसके ऊपर, बल्ले के निशान के ऊपर उसको मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। लेकिन मैं आपको हैरत अंगेज़ तौर पर एक बात बताऊं, जो हमारे ख़ास तौर पर नौजवान दोस्त हैं, कि 1977 के अंदर भुट्टो साहब के खिलाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ 9 जमातों का एक इत्तेहाद बना था। उसका नाम था पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद, PNA, पाकिस्तान नेशनल अलायंस। तो वो जब अपना सिंबल लेने के लिए गए, हल का निशान उन्होंने कहा कि जी हमें मिलना चाहिए। इलेक्शन कमीशन में जब गए तो वहाँ पता चला कि इलेक्शन कमीशन के कवानीन के अंदर ये बात है ही नहीं कि किसी इत्तेहाद को कोई इलेक्शन सिंबल अलाट किया जाए। उन्होंने कहा जी आप अलग अलग, ठीक है, 9 जमातें आप लड़ रही हैं, सबको पता है, एक उम्मीदवार खड़ा करें, उसको उसकी जमात के हवाले से इलेक्शन सिंबल मिलेगा। तो ये एक बड़ी परेशान कुन बात थी। कहते हैं जी भुट्टो साहब को जब पता चला कि ये सूरत हाल है, कानून के अंदर एक हुक्म है, तो उन्होंने उसी वक़्त अपने फ़ायदे के लिए नहीं, अपने मुफाद के लिए नहीं, अपने लिए नहीं, बल्कि वो जो उनके मुखालिफ इलेक्शन लड़ रहे थे उनके लिए कानून में फिल फॉर तरमीम कर दी कि इत्तेहाद को भी इलेक्शन सिंबल मिल सकेगा। और फिर कौमी इत्तेहाद जो है वो भुट्टो साहब के खिलाफ हल के निशान के ऊपर जो है ना इलेक्शन लड़ा। उसी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का नवासा जो है आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इलेक्शन कैंपेन चला रहा है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी। मैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी को आज सलाम पेश करूंगा और उसकी वजह यह है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो दीगर 2 हमारे कायदीन हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान, उनसे आधी उम्र का है। और ये भी आप कह सकते हैं कि उनके सामने आप कह लें कि जी दूध पीता बच्चा है, लेकिन कम अज़ कम उसे इतना शऊर है कि वो हर जलसे के अंदर चीख कर एक बात कह रहा है कि खुदा का वास्ता आप इंतकामी सियासत को खैरबाद कह दें और एक दूसरे के साथ ये इंतकाम का जो रवैया इसे ख़त्म करें और पाकिस्तान मुल्क और कौम के लिए जो है ना वो आगे बढ़े, ताकि मुल्क और कौम आगे बढ़े और तरक्की हो सके। और ये बात उसकी कोई भी बंदा ये नहीं कह सकता कि वो हवा में कह रहा है, ये नहीं कह सकते कि जनाब वो सिर्फ इलेक्शन कैंपेन के लिए, अवाम को धोखा देने के लिए या अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये बात कर रहा है। बल्कि मैं आपको बताऊं कि 2008 से 2013 तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट थी उसके अंदर एक भी सियासी मुकदमा किसी सियासी मुखालिफ के खिलाफ नहीं बना और ना ही कोई एक सिंगल कैदी जो है वो उस दौर में बना। बल्कि अगर कोई हैरत अंगेज़ तौर के ऊपर एक सिर्फ सियासी कैदी था और वो थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो वज़ीर मजहबी अमूर थे हामिद सईद काज़मी साहब। उन्हें झूठे हज स्कैंडल के अंदर बनाया गया और उसके अंदर इफ्तिखार चौधरी साहब के हुक्म से एक GIT बनी और फिर उन्हें रेफरेंस उनके खिलाफ नैब के अंदर गया और उन्हें अरेस्ट किया गया। तो ये यानी खुद गवर्नमेंट के खिलाफ एक FIR जो है कटी है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ड्यूरिंग 2008 टू 2013 कोई सियासी मुकदमा नहीं बना और ना कोई सियासी कैदी था। लेकिन जैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ख़त्म होती है, 2013 के अंदर नवाज लीग की हुकूमत शुरू होती है, तो फिर आप देखें कि डॉक्टर आसिम
اس کے بعد ڈاکٹر وہ نثار مورائی جو زرداری صاحب کے قریبی ساتھی تھے انہیں اریسٹ کیا گیا اور زرداری صاحب کو یہ کہنا پڑا کہ میری پیٹھ میں چھرا گھونپا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ہوا اس کے ساتھ عمران خان صاحب جو حزب اختلاف میں تھے انہوں نے 35 پنکچر جناب کہہ کے پھر کیا ہوا, دھرنے دیے 126 دن کے, لانگ مارچ کیا, اور بعد میں جب کسی نے کہا کہ جی وہ جو 35 پنکچر تھے اس کا کیا ہوا, تو ان کا وہ تو ایک سیاسی بیان تھا. لیکن یہاں جو میں آپ کو ایک چیز بتانے والا ہوں وہ یہ ہے کہ جو کچھ میاں صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا اور جو کچھ ایز اے اپوزیشن لیڈر عمران خان نے نواز شریف گورنمنٹ کے خلاف کیا, وہ سود سمیت جو ہے وہ عمران خان جو صاحب جو ہیں انہیں وہ وصول کر رہے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ میاں نواز شریف صاحب کو نے پاکستان پیپلز پارٹی کے دور کے اندر جب کیا تو یوسف رضا گیلانی کو تا حکم برخاست عدالت سزا ہوئی, میاں نواز شریف صاحب کو 10 سال کی قید کی سزا, یوسف رضا گیلانی 5 سال کے لیے نااہل, میاں نواز شریف صاحب 10 تا حیات نااہل, اب 5 سال کے لیے ظاہر قانون میں تبدیلی کرنی پڑی تو ہوئے. اس وقت طاہر القادری صاحب 1 ہفتے کا یا شاید اس سے بھی کم کا جو تھا دھرنا, لاہور سے لانگ مارچ, اور یاد ہوگا آپ کو شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ میں دودھ کی سبیلیں لگا کے انہیں روانہ کر رہا ہوں, جبکہ عمران خان 126 دن کا دھرنا. تو یہ اب سود سمیت جو ہے نا وہ عمران خان کے دور میں ہوا. عمران خان صاحب نے کیا کیا کہ تھوک کے حساب سے جو سیاسی لیڈر تھے انہیں جیل میں رکھا, کوئی ایسا لیڈر ان کے دور میں باقی نہیں بچا تھا. یعنی میاں نواز شریف صاحب, میاں شہباز شریف صاحب, حمزہ شہباز, مریم نواز صاحبہ, فریال تالپور, آصف علی زرداری صاحب, سعد رفیق صاحب, سلمان رفیق صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, شاہد خاقان عباسی صاحب, اس کے بعد اللہ کا بھلا کرے خورشید شاہ صاحب, یہ جتنے اور ابھی تو ظاہر اور بھی بہت سے نام ہیں, ان سب کو انہوں نے جیلوں میں رکھا. تو کیپٹن صفدر صاحب, یہ جتنے ہیں. تو اس کے بعد آج جب وہ خود سود سمیت وہ سب کچھ وصول کر رہے ہیں, تو اس حوالے سے اس تناظر میں جو پاکستان کی سیاسی ہسٹری ہے, اگر بلاول بھٹو زرداری یہ کہہ رہا ہے کہ خدا کے واسطے انتقام کی سیاست چھوڑ کر ملک اور قوم کے لیے آگے بڑھیں, تو وہ غلط نہیں کہہ رہا. ٹھیک ہے جی. اور یہاں پہ آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کے حوالے سے اگر آپ تھوڑا سا پیچھے اسٹڈی کریں نا, جو تھوڑا سا تو میں نے حوالہ دیا ہے, تھوڑی سی اور ڈیٹیل پتہ کریں, تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ہر کچھ عرصے کے بعد, اور وہ ہر جو کچھ عرصہ ہے نا وہ بہت زیادہ طویل نہیں ہوتا, 2-2.5 سال, 3 سال, 3.5 سال, اس سے زیادہ طویل نہیں ہوتا. تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وقت کا پہیہ جو ہے نا وہ الٹا گھومنا نہ شروع کر دے. عمران خان صاحب کی سب سے بڑی جو ان کی ایک مائنڈ سیٹ تھا, خبت عظمت تھا, کہ وہ کہتے تھے جی میرے علاوہ تو کوئی چوائس ہی نہیں ہے. لیکن پھر انہوں نے دیکھا کہ ان کے علاوہ بھی بہت ساری چوائسیز ہیں. تو آج ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, آج جو قوتیں, جو سیاسی لیڈر ان کے ساتھ یہ کر رہے ہیں, انہیں سوچنا چاہیے پاکستان کی سیاسی تاریخ کے تناظر میں. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ خدا نہ خواستہ جو سود سمیت واپس لٹایا جا رہا ہے, موجودہ جو ہسٹری ہے پاکستان کی سیاسی, کل کو جو ہوگا اللہ نہ کرے, میری تو دعا ہے کہ یہ جو بھی سلسلہ ہے یہ یہیں پہ ختم ہونا چاہیے. تو کل کو جو دہرایا جائے گا اسے سوچ کر جو ہے وہ خوف آتا ہے کہ یہ سلسلہ واقعی ختم ہونا چاہیے. اور اس حوالے سے میں ایک مرتبہ پھر بلاول کو سلام کروں گا اور اس شعر کے اوپر اپنا ویلا کا اختتام کروں گا کہ ہمیں اپنے گھر سے چلے ہوئے سریراں عمر گزر گئی, کوئی جستجو کا صلہ ملا نہ سفر کا کی ادا ہوا. آج تک کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.